बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इंतखाबी मुहिम हमारा जो इलेक्शन कैंपेन है काफ़ी अरसा से चलता आ रहा है और अल्हम्दुलिल्लाह अब हमें इलेक्शन नज़दीक नज़र आ रहे हैं। हम पाकिस्तान के अवाम से जगह जगह जाके हम पाकिस्तान के अवाम का साथ मांग रहे हैं। इसलिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो वाहिद जमात हैं जो अवाम पे एतमाद करती है, जिनका मंशूर, जिनका असूल ये कहता है कि ताकत का सरचश्मा अवाम है। और यही वजह है कि मैंने अपना मंशूर बना के 10 नुकाती एजेंडा जो हमारा अवामी मुआशी मुआहिदा है वो बना के मैं जगह जगह अपना मंशूर पे बात करता हूँ। पाकिस्तान के अवाम के जो मसाइल है, गुर्बत, बेरोज़गारी, महंगाई के जो मसले हैं, मैं समझता हूँ कि हमारा जो अवामी मुआशी मुआहिदा है वही हल है कि हम इन तमाम इश्यूज़ का मुकाबला कर सकें। और यही सियासत की मतलब होता है कि आप अवाम की खिदमत करें, आप अवाम का मसाइल का हल निकालें, आप अवाम का नुमाइंदगी करें, ना कि जो हमारे पुराने सियासतदान कर रहे हैं ये नफ़रत और तकसीम की सियासत। उनकी सियासत तो अपने मंशूर पे नहीं, वो तो ज़ाती दुश्मनियाँ पे उतर आए हैं। और हम पाकिस्तान के अवाम से अपील करते हैं कि 8 फरवरी को वो एक नई सोच के साथ थे, एक नई सियासत के साथ जो खिदमत, अवाम की खिदमत पे फोकस हो, अवाम के मसाइल का हल निकालने की उसका फोकस हो, ना कि ये जो उनका तकसीम और नफ़रत का सियासत है। एक तो इश्यूज़ मैं आपके सामने रखना चाह रहा था। एक जो हमारा सिंध का सबसे बड़ा इशू है, आपको मालूम है कि मैं काफ़ी देर से जो सैलाब मुतासरीन के नुकसान हुआ है, चाहे हमारा उनके घर का नुकसान हुआ, हमारे तालीमी इदारे 50% सिंध के इस सैलाब में उनको नुकसान हुआ, हमारे सड़कें, हमारे इरिगेशन निज़ाम, हमने तो पूरी दुनिया को अपील करके इनको साथ इकट्ठा करके हमने फाइनेंसेस भी बंदोबस्त किया था। हमने वफाक का फाइनेंसिंग बंदोबस्त किया था कि वफाक जो सिंध सूबा खर्च करेगा इन घर तामीर करने पे, हमारा स्कूल्स बनाने के लिए, वफाक हमारा बजट मैच करेगा। और मुझे यकीन दहानी दी गई इलेक्शन कमीशन की तरफ से, सबके तरफ से कि इलेक्शन के सिलसिले में आपके सैलाब मुतासरीन के लिए जो काम चलता आ रहा है उसमें कोई रुकावट नहीं होगा। मगर अफसोस के साथ आपको मैं बता रहा हूँ कि मुसलसल रुकावटें और मुश्किलात का सामना करना पड़ रहे हैं। और जो लेटेस्ट मेरा रिपोर्ट है कि जो मेरे घर बनाने का मंसूबा था, जिससे हमने ख़वातीन को मालिकाना हकूक़ भी देना था, कि वो भी अब सुस्त रवि का शिकार हो चुका है। और जो मालिकाना हकूक़ देने का सिलसिला था वो तो बिल्कुल बंद हो चुका है। तो मैं एक बार फिर आपके सामने अपना और साथ साथ जो वफाक का फंडिंग था, जिसने सिंध हुकूमत का फंडिंग को मैच करना था, उसको भी रुकवाया गया। तो मैं इस पे एहतजाज भी करता हूँ और मुतालबा करता हूँ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से, सूबाई हुकूमत से, कि जो सैलाब मुतासरीन के काम हैं उसको आप ना रोके, वो जारी होना चाहिए। जितना इसमें आप डिले करवाएंगे उतना हमारा खर्चा बढ़ेगा, उतना नुकसान होगा सैलाब मुतासरीन का। तो ये मेरा एक जो सिंध का सबसे बड़ा मसला मैं आपके सामने उठाना चाह रहा था। दूसरा मेरा एक सियासी मसला है जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, मुस्लिम लीग नून का जो पंजाब में इंतज़ामिया है, मैं आपको बताना चाह रहा हूँ किस तरीके से वो सुप्रीम कोर्ट का और इलेक्शन कमीशन का जो PTI के साथ इनके इश्यूज चल रहे थे उसका गलत फ़ायदा उठाते हुए वो अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारों को निशाना बना रहे हैं। नून लीग सियासत नहीं करना चाहते, मुस्लिम लीग सियासी मुकाबला नहीं करना चाहते, मुस्लिम लीग अपने मुखालफीन को, अपने सियासी मुखालफीन को पिच से आउट रखना चाहते हैं और अकेला खेलना चाहते हैं। मेरे 7 से ज़्यादा
पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सूबाई असेंबली के उम्मीदवार को तीर का निशान से महरूम रखा गया है। मैं आप सबको उनका नाम दे भी सकता हूँ या मैं बता सकता हूँ। हमारा चकवाल का जो MNA का उम्मीदवार था उसको महरूम हमारा निशान से, हमारा चकवाल का PP20 का जो MPA था उसको उन्होंने निशान नहीं दिया। PP21 का जो मेरा उम्मीदवार उसको भी निशान नहीं दिया। NA59 तलगन से भी जो हमारा उम्मीदवार था उसको भी निशान नहीं दिया। टोबा टेक सिंह से PP119 का मेरा उम्मीदवार को इन्होंने निशान नहीं दिया। NA122 लाहौर का जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का उम्मीदवार है उसको नुकसान नहीं दिया। और जो मैं इलेक्शन NA127 से लड़ रहा हूँ और मेरे नीचे जो 5 सूबाई असेंबली सीट्स लगते हैं पंजाब में, लाहौर में, वहाँ का PP163 का उम्मीदवार फयाज भट्टी साहब, उसको भी तीर से महरूम रखा गया। उसको किसी को कैटल दिया गया है, किसी को क्या इंडिपेंडेंट निशान दिया गया है। और ये पूरा का पूरा काम जो आरोज है पंजाब में नून लीग के दबाव में आके इन्होंने ये फैसला लिया है। हम इलेक्शन कमीशन से भी रुजू कर रहे हैं, हम अदालत में भी जाएंगे, मगर मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि जो नून लीग के इरादे हैं, जो नून लीग का सियासत है, अब वो जमहूरी नहीं रहा। नून लीग की सियासत अब वही पुरानी सियासत है जिसका आप सब आदी हो। आप सबको तो सबसे ज़्यादा मालूम है कि किस तरीके से 1990 में, फिर 1992 में और 1992 में और 1997 में और फिर 2013 से लेके 18 तक किस तरीके से उनको हुकूमत में लेकर आया, किस तरीके से उन्होंने अपना हुकूमत चलाया। तो उनका इरादा यही है कि ये इसी तरीके से, इसी तसलसल को उन्होंने कंटिन्यू करना है। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इंशाअल्लाह ताला इनका डट के मुकाबला करेंगे, इनके साजिशों को नाकाम करवाएंगे और हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत को वफाक में बनाएंगे। हमारा जो आगे का कुछ दिनों का जो मेरा इंतखाबी मुहिम का स्केड्यूल है वो भी मैं आपसे शेयर करना चाह रहा हूँ, पाकिस्तान के अवाम से शेयर करना चाह रहा हूँ कि आपको मालूम है कल हम नसीराबाद और खैरपुर के इंतखाबी जलसे से हमने खिताब किए। आज मैं कमर शदात कोट में हूँ। कल इंशाअल्लाह ताला लारकानों में मैं जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अवामी मुआशी मुआहदा है उस पर मैं एक पूरा लॉन्चिंग रख रहा हूँ, उस पर पूरा तफसीली ब्रीफिंग इंशाअल्लाह ताला रखूँगा। फिर हम अपना इलेक्शन मुहिम के सिलसिले में 17 जनवरी को मैं बदीन और सांगर जाके पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इलेक्शन कैंपेन चलाऊंगा। 18 जनवरी को मैं नौशेरो फिरोज और दादू पहुंचूंगा, वहां हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इलेक्शन कैंपेन चलाएंगे, हमारे जलसे होंगे। 19 जनवरी को हम इंशाअल्लाह ताला रहीम यार खान जनूबी पंजाब पहुंचेंगे। मैं रहीम यार खान के अवाम से दरख्वास्त करता हूं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ हमारा 19 जनवरी का जो जलसा है उसमें शामिल हो और पूरा पाकिस्तान को दिखाए कि हम नून लीग के साथ नहीं हैं, हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ है। उसके फ़ौरन बाद इंशाअल्लाह ताला 20 जनवरी को कोट अदू में मुजफ्फरगढ़ का हिस्सा होता था, हम जनूबी पंजाब में वहाँ अपना जलसा रखेंगे। मैं वहाँ का अवाम को भी दावत देता हूँ कि आए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ अब मुकाबला तीर और शेर का है और उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला जनूबी पंजाब के अवाम एक बार फिर तीर के साथ देंगे और शेर का शिकार करवाएंगे। और जो हमारा 21 जनवरी को हमारा लाहौर में जलसा है, तो मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चाहने वाले लाहौर के शहरी की दावत देता हूं कि आए 21 जनवरी को लाहौर का पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो जलसा होने जा रहा है
اس میں شریک ہو ہمارے ساتھ، تو میں اپنا منشور آپ کو بتاؤں گا، اپنا پاکستان کے لیے جو ہم معاشی بحران سے پاکستان کو نکالنا چاہ رہے ہیں، اس غربت، بے روزگاری اور مہنگائی کا مقابلہ کرنا چاہ رہے ہیں، اس کے بارے میں لاہور کے عوام کو بتاؤں گا کہ کیوں پاکستان پیپلز پارٹی وہ واحد آپشن ہے جو نہ صرف نون لیگ کا مقابلہ کر کے ان کو ہروا سکتا ہے، مگر پورا ملک کو جوڑ کے اس نفرت اور تقسیم کی سیاست کو دفن کر کے ہم آگے بڑھ سکتے ہیں اور تمام مسائل کا حل کر سکتے ہیں۔ میرے خیال میں ایسی کوئی قوت نہیں ہے جو الیکشنز کو ڈیلے کرنا چاہیں گے۔ اب سب کو یہی کرنا چاہیے جو آئین اور قانون کے مطابق فیبری 8 کو پتھر کی لکیر ہمارا جسٹس فائز عیسیٰ صاحب نے کہا تھا الیکشنز ہوں گے۔ جن کا یہ غلط فہمی تھا کہ الیکشنز نہیں ہوں گے ان کو نقصان ہوگا، جن کا کوشش تھا کہ الیکشنز ڈیلے کروا دے ان کا نقصان ہوگا، جنہوں نے بھاگنے کی کوشش کیا انشاءاللہ تعالی فیبری 8 کو تیر پہ تھپا لگا کے بھرپور جواب پاکستان کے عوام دیں گے۔ آپ اس کے پاس نیکسٹ بہت مسئلے شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب بھی اسی حلقہ سے الیکشن جیتے تھے، ٹیکسٹائل مل دی تھی، سیف اللہ بخشی کی نام دی تھی، شہید محترم بینظیر بھٹو نے یہاں گھیر دی تھی۔ آپ سر کیا دینا چاہیں گے؟ ہم کافی کچھ کرنا چاہتے ہیں۔ ایک تو کل اپنا عوامی معاشی معاہدہ کے مطابق جو میں 10 نکات کا ذکر کرتا آ رہا ہوں، وہ تو ملک بھر کا ہمارے وعدے ہیں، اور اگر اس ملک کے عوام ہمیں یہ موقع دیتا ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کا وفاقی حکومت بنتا ہے، تو میں چاہوں گا کہ وہ تمام 10 نکاتی ایجنڈا پہ ہم عمل درآمد کریں گے۔ آف کورس اس لیے کمبر شداد کوٹ میرا اپنا علاقہ ہے، میں خود چاہتا ہوں کہ یہاں میرا کافی ایمبیشس ایجنڈا ہے کہ میں کیا کیا کام کروانا چاہ رہا ہوں۔ ابھی ہمارا میٹنگز بھی ہو رہے تھے، تو میں نے اپنے پارٹی کے نمائندوں کو کہا کہ اگلی بار انشاءاللہ تعالی جو بھی بجٹ بنے گا، چاہے وہ کمبر شداد کوٹ کا ہو یا کسی بھی علاقہ کا ہو، یہ بجٹ اب اس کراچی میں نہیں، ہم آپ کے پاس آ کے عوام کے ساتھ کھلی کچہریاں رکھ کے فیصلے کریں گے کہ یہ ان کا وسائل ہے، ان کا حق ہے کہ ہمیں بتائے کہ وہ کیا کیا منصوبے چاہتے ہیں۔ میرے طرف سے جو میں سمجھتا ہوں کہ جو ہمارا پرائیورٹیز ہونا چاہیے، اسٹارٹ کے جو میگا پروجیکٹس ہے، ایک تو ایسے ہیں جو کہ وفاقی حکومت کے ساتھ مل کے ہی ہم کر سکتے ہیں۔ ایک ہمارا اریگیشن نظام کا ٹیل اینڈ تک پانی پہنچانے کے لیے جو ہم نے بہتری لے کر آنا ہے، ساتھ ساتھ جو ہمارا بلوچستان کے ساتھ بارڈر ہے، وہاں میں جیسے ہم نے ڈراوت ڈیم بنایا تھا، ویسے میں ایک ایسا ڈیم بنانا چاہ رہا ہوں تاکہ میں ہم اپنے عوام کو نہ صرف اگر سیلاب خدا نخواستہ پھر سے ہوتا ہے تو ان کو بچا سکے، مگر ہم وہ پانی کو بھی بچا سکے اور اس کا غریب عوام کو فائدہ پہنچا سکے۔ آپ کو معلوم ہے کہ ہم نے لڑکانوں میں، چاہے وہ تعلیمی ادارے ہیں، چاہے وہ صحت کے ادارے ہیں، مفت علاج کے NICVD ہو، SIUT کا ڈیالسس سینٹر ہو ایسیٹرا، چائلڈ لائف کا ایمرجنسی ER کا جو فیسلٹی ہے، ہم نے وہ تو شروع کیا ہے۔ میں چاہوں گا کہ ہم کمبر شداد کوٹ میں بھی اسی قسم کا آہستہ آہستہ جو مفت علاج کے ہاسپٹلز ہیں وہ بھی تعمیر کریں۔ جو ہمارا ایجوکیشن، میں نے CM صاحب کو پچھلے حکومت میں بھی کہا، ہمارا یہ پلان ہے کہ ہم نے ہر ڈسٹرکٹ میں یا کوئی کیمپس یا کوئی یونیورسٹی قائم کرنا ہے۔ جو ہمارا سب سے پہلا پرائیورٹی ہوگا وہ سیلاب متاثرین کا کام مکمل کرنے کا۔ اپنا جو 20 لاکھ گھر بننے جا رہے ہیں، جن کا مالکانہ حقوق بھی خواتین کو مل رہا ہے، وہ میں مکمل کرنا چاہوں گا پہلے۔ پھر جو ہمارا ایجوکیشن کا نظام کو نقصان ہوا ہے اس کو میں فکس کرنا چاہوں گا۔ اس کے بعد جو سڑکیں اور جو دوسرے انفراسٹرکچر کے نقصان ہوا ہے اس سیلاب کی وجہ سے، ان کو ہمیں ایڈریس کرنا پڑے گا۔ کمبر شداد کوٹ کے جو
ایک ایشو ہمارے پاس رہا ہے کہ 2010 میں بھی 2011 میں بھی سیلاب آیا، تباہی سب کچھ کو اس نے نقصان پہنچایا. ایک بار پھر سے ہم نے بنانا شروع کر دیا تو پھر اس سے بھی بڑا ایک سیلاب آیا ہے. اس کا نقصان، اس کا اثرات ہمارا انفراسٹرکچر پہ، ہمارے سڑکوں پہ، ہمارا اریگیشن نظام پہ، وہ تو اپنی جگہ، مگر انشاءاللہ تعالی ہم مل کے یہ تمام مسائل کو ہمارا کوشش ہوگا کہ ہم ایڈریس کر سکیں. سر آپ. میرا نام صابر شاہ ہے اور جی شاہ صاحب. لاڑکانہ کمبل شہرات کو اچھا، خوشی ہوئی ہے. تھینک یو سر. میرا کوشچن یہ ہے سر کہ آپ نے ابھی اپنے منشور کا جو اعلان کیا ہے اس میں دو چیزیں نمایاں ہیں کہ آپ حکومت میں آنے کے بعد لوگوں کی تنخواہ ڈبل کر دیں گے اور 300 یونٹ تک بجلی مفت دیں گے. میرا سوال یہ ہے کہ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کی معاشی صورتحال خراب ہے اور ہم قرضوں کے قبضے لینے پر مجبور ہیں، تو کیا پیپلز پارٹی نے اس ایشو پر کام کرنے کے لیے کوئی ایسی بات غور کیا ہے کہ جس سے ملک کی معاشی حالات اس قابل ہو جائیں کہ یہ سہولت آپ لوگوں کو؟ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اگر ملک کے حالات کو ٹھیک کرنا ہے تو ہمیں پاکستان کے عوام پہ اس طریقے سے انویسٹ کرنا پڑے گا. پاکستان کا جو ڈیولپمنٹ ماڈل ہے مجھے اس پہ اعتراض ہے. ہمارا جو طریقہ کار ہے، چاہے وہ مشرف ہو، چاہے وہ نواز ہو، چاہے وہ عمران ہو، وہ یہی ہے کہ اشرافیہ کو سہولت پہنچا دے اور کسی جادو کی طریقے سے وہ اشرافیہ کو جو آپ نے فائدہ پہنچایا وہ نیچے آ کے غریب عوام تک پہنچے گا. آئی تھنک ہم نے اب یہ ثابت کر لیا ہے کہ وہ ماڈل فیل ہو چکا ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ جو طریقہ کار ہے کہ آپ عام آدمی پہ انویسٹ کریں. آپ جو نچلے طبقات ہے، جو پسماندہ طبقات ہے، آپ ان پہ انویسٹ کریں. اتنا ہی انویسٹ کریں جتنا آپ نے اشرافیہ پہ انویسٹ کرنا تھا، اور اس کا جو اثرات ہے، اس کا جو امپیکٹ ہے پاکستان کی معیشت پہ، وہ اس سے بہتر ہوگا. اس کام کو کرنے کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں وسائل موجود ہیں، مگر مشکل فیصلے لینے پڑیں گے. ان میں سے دو تفصیلاً میں تو کل کہوں گا، آج بھی آپ کو بتا سکتا ہوں کہ جو ہمارے منسٹریز ڈیوالو نہیں ہوئے وفاق کے 18ویں ترمیم کے بعد، تقریباً 17 وزارتیں ہیں جو کہ اب ڈبل چل رہے ہیں اور کام نہیں کرتے، مگر صوبے میں بھی وہ وزارتیں ہیں، اوپر بھی وہ وزارتیں ہیں. تو اگر ہم ان وزارتیں کو بند کرتے ہیں تو میں سالانہ 300 ارب روپیہ پاکستان کے عوام کا ٹیکس کا جو پیسہ ہے وہ بچا سکتا ہوں. اشرافیہ کو، انرجی سیکٹر کو، فرٹیلائزر سیکٹر کو، اور بہت سے جو ہمارا اشرافیہ ہے ان کو ہم سالانہ 1500 ارب روپیہ سبسڈی میں دلواتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہی پیسہ اگر ہم اشرافیہ کا بجائے، وزارت اسلام آباد میں چلانے کے بجائے اپنے پاکستان پہ، عوام پہ خرچ کرے، ان کو 300 یونٹ مفت بجلی سولر کے تھرو دلوا دے، ان کو یوتھ کارڈ کے تھرو، مزدور کارڈ کے تھرو، کسان کارڈ کے تھرو ڈائریکٹلی وہ پیسہ پہنچا دے، تو نہ صرف پاکستان کے عوام کو ہم مہنگائی، بے روزگاری اور غربت جو ان کے سب سے بڑے مسئلے ہیں ان سے کچھ تحفظ دلوا سکتے ہیں، ان کو کچھ مدد پہنچا سکتے ہیں، مگر ہمارا معیشت کو وہ فائدہ ہوگا کہ نیچے سے اوپر تک یہ انویسٹمنٹ پورا پاکستان کی معیشت کو میرا خیال میں فائدہ پہنچائے. ظفر صاحب. میرا ایک سوال جو ہے وہ عوامی سوال ہے جو موقع کی نسبت سے میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں. جیسے آپ نے بتایا کہ اس حلقے سے ایسے ہی بھٹو پیپلز پارٹی کے بانی ایک مرتبہ انتخابات لڑ کے کنٹسٹ ہوئے، اس کے بعد 4 مرتبہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ نے یہاں سے جو انتخاب لڑے. 2 مرتبہ وہ اپوزیشن میں رہی اور 2 مرتبہ وہ پرائم منسٹر بنی. تو بات کرتے ہیں قمر سادات کی. میں بیرو خان کی بات نہیں کروں گا، بیرو خان مسئلہ آتا ہے. مسلسل 15 سال سے پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت چلتی آ رہی ہے، تو آج بھی قمر سادات پور ضلع میں آپ صحت کی سہولیات دیکھیں، تعلیمی ادارے دیکھیں اور جو سڑکیں دیکھیں، تو یہ سارا کچھ جو نظام درم برم لگا پڑا ہے. آج بھی ایسے لگتا ہے کہ قمر سادات پور کے جو لوگ ہیں وہ آج سے جیسے 1-2 صدی پچھلے والے زمانے میں رہتے ہیں. اور برسات میں بھی اس ضلع کا بہت سارا نقصان ہوا ہے. اور دوسری جانب ہم دیکھیں تو پیپلز پارٹی 15 سال سے مسلسل وہی
वही नुमाइंदे जिनको टिकटें देती आ रही है और वही मुंतखब होते हैं, इलेक्शन लड़ते हैं, फिर ऐवानों में जाते हैं, अवाम को भूल जाते हैं। तो अब क्या प्लानिंग है पीपल्स पार्टी के साथ? अगर इस मरतबा भी जैसे कि हमारा जिला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का बढ़ रहा है और इस मरतबा भी वही जो नुमाइंदे वो जो जीतेंगे, तो हमारे ज़िले के लिए क्या प्लानिंग है? हमारे यहाँ जो लोग रहते हैं उनको सेहत की सहूलियात नहीं है, तालीम की सहूलियात नहीं है, रोड रास्ते नहीं है, ड्रेनेज नहीं है, सफाई नहीं है। वीरो खान की हॉस्पिटल है, मैडम फरियाद तारपुर ने जब वो यहाँ की MNA थी तो उन्होंने दी थी 100 बेड की, उसको 10 साल हो गए अभी तक वो कंप्लीट नहीं हुई। वीरो खान में पार्क नहीं है, हॉस्पिटल में लेडी डॉक्टर नहीं है। तो ये सारे मसले जो हैं तो उनके हवाले से मेरा ये माजरत के साथ डिस्ट्रिक्ट लेवल पर मेरा सवाल है, तो इस पर आप थैंक यू, आपका सवाल का शुक्रिया। मेरे ख्याल में हम रिपीट नहीं करते हैं और एक नया नुमाइंदा आया है आपके पास। अब मैं इलेक्शन यहाँ से लड़ रहा हूँ और मैं ख़ुद यहाँ के अवाम के मसाइल का हल निकालूंगा। अब ऑब्वियसली जो सैलाब, चाहे वो 2000 ये जो पिछले सैलाब हुआ या उससे पहले जो भी सैलाब आए, जो सबसे ज़्यादा मुतासिर इलाका होता है वो हमारा कंबर शहदादपुर होता है। ये बलूचिस्तान और सिंध के दरमियान जो पहाड़ है वहाँ से पानी आके तो भाई आपका चाहे वो सेहत का निज़ाम हो, चाहे वो आपका इंफ्रास्ट्रक्चर हो, आपका इरिगेशन हो, लोगों के घर हो, उनका ज़राअत, माल मवेशी सब तबाह हो जाता है। हमने तो 2010-11 के बाद जो बंद बनाए थे, जो फ्लड रोकने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा किया था, उस लिहाज से किया था कि चले इस सैलाब में पानी इस लेवल तक पहुंचा है तो हम उसको डबल कर देते हैं। इंशाल्लाह ताला आगे जाके जो है वो जो आने वाला कुदरती आफत है उसको भी रोक जाएगा। अफसोस के साथ कि वो उससे भी ज़्यादा था और उसी इंफ्रास्ट्रक्चर को तबाह किया है। मेरा नहीं ख्याल कि इसका मतलब ये है कि काम नहीं हुआ है। इसका मतलब सिर्फ इतना है कि हम जब ये मौसमी तब्दीली जो है वो पाकिस्तान के, चाहे वो हमारा कंबर शहदादकोट हो, आप इधर जाके जैकोबाद में मौसमी तब्दीली का असरात देखिए। अब आपको अपना पूरा डेवलपमेंट का जो पाकिस्तान का तरीक़ेकार है उसको चेंज करना पड़ेगा। आपको मानना पड़ेगा कि अब हमें इन चीज़ों को प्रायोरिटी देना है। मैं समझता हूँ कि इसका हल ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वफाकी हुकूमत पर बने ताकि हम इस जो मेगा इंफ्रास्ट्रक्चर के मंसूबे हैं वो एड्रेस कर सकें। जहाँ तक सेहत और तालीमी इदारे की बात है उसका तो मैंने ज़िक्र कर लिया है। मेरा अपना इरादा है कि हम इस पे काम करें। हम तो इसके साथ साथ जो आपका बल्दियाती निज़ाम है उसमें भी बेहतरी लेकर आना चाहते हैं। जो हमारा सफाई का निज़ाम है उसको भी बेहतर करना चाहते हैं। आपको मालूम होगा कि हमने लड़कानो शहर में जो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट का निज़ाम मैं लेकर आया हूँ, आपके चैनल्स पे ख़ासतौर आप जैसे सहाफ़ी हमेशा उस कचरा पे फोकस करते थे और कहते थे कि देखो लड़काना शहर का क्या हाल हुआ। तो मैंने 1 साल के अंदर या चंद अरसा के अंदर वो ऐसा निज़ाम लेकर आया हूँ कि लड़कानों का हर घर में जो हमारा शहर है वो हर घर में सुबह हमारा सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के लोग पहुँचते हैं और घर से उनका कचरा उठाता है। और मैंने अपनी आंखों से देखा कि कैसे लड़काना का एक किस्म का तब्दीली इस मंसूबे के नतीजे में आया है। और मैं चाहूँगा कि हम आहिस्ता आहिस्ता इसको इधर कंबर शहदादकोट में पहले आपके शहर से फिर आगे जाके जैसे पैसा मिलता है हम उसको पूरा डिस्ट्रिक्ट में लेके जाएंगे। तो चाहे वो छोटे जो नेशनल के लिए इतना बड़े इशू नहीं होंगे, लेकिन जो हमारे गली मोहल्ले के इश्यूज है वो भी हम हल करना चाहते हैं। जो हमारा सीरियस मेगा इंफ्रास्ट्रक्चर के मंसूबे हैं उनका हल निकालने के लिए वो भी हम करना चाहते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो वाहिद जमात है जिसने हमेशा यहाँ के अवाम का ना सिर्फ काम किया, उनका नुमाइंदगी की है। कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने अपना ज़मीन यहाँ के गरीब अवाम को दिया था। यहाँ लड़कानों से लेके जैकोबाद तक कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का ज़मीन था। उसने अपने गरीब किसान को वो ज़मीन दिलवाया था। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का जो ख्वाब था बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम,
وہ صدر زرداری نے اس خواب کو حقیقت میں تبدیل کر دیا اور کمبر شداد کوٹ سے لے کے کشمیر تک کے خواتین کو مالی مدد آج تک مل رہا ہے. کیسے کہہ سکتے ہیں کہ کیا کام کیا ہے پاکستان پیپلز پارٹی نے؟ ہم نے جو پیپلز پاورٹی ایلیویشن پروگرام SRSO کے ساتھ مل کے شروع کیا، جس سے ہم خواتین کو بلا سود قرضہ دے کے ان کو معاشی طور پہ مضبوط کر رہے ہیں. غریب ترین عورتوں اپنے کاروبار شروع کر رہے ہیں، اور یہ سندھ بھر میں یہ سلسلہ چل رہا ہے. میں چاہوں گا اس میں ہم زیادہ انویسٹ کریں، زیادہ غریبوں کو اس کا فائدہ پہنچایا جائے. پچھلے 5 سال میں کام بھی ہوا ہے لیکن مسئلے بھی بہت زیادہ تھے. ایک طرف آپ کا کووڈ کا وبا جو ایک 100 سال کے بعد ایک ایسا وبا آیا جس کا نقصان ہوا، اس ٹائم پہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی اور سندھ گورنمنٹ نے صف اول کا کردار ادا کیا لوگوں کو مدد پہنچانے میں غربت کی جو ہے یا صحت کا جو ہے اس کو کمبیٹ کرنے کے لیے. 2020 کا فلڈ آیا، 2023 کا فلڈ آیا. عمران خان جیسا حکومت تھا، ادی فریال تاپو جس کا آپ نے ذکر کیا، یہ بات آپ بھول گئے کہ خان صاحب نے ادی فریال کو ہاسپٹل سے گھسیٹ کے جیل میں بند کیا تھا. تو اب انشاءاللہ تعالی فیبری 8 کے بعد یہ مسئلے نہیں ہوں گے اور ہم اس سے بھی زیادہ کام کر سکیں گے. جہاں تک انتخابی نشان ہے، ویسے تو اصولی طور پہ ہم نہیں چاہیں گے کہ کسی سیاسی جماعت کو اپنا انتخابی نشان سے محروم کیا جائے، مگر ہم سب دیکھ رہے تھے 2 دن سے کہ کس طریقے سے افسوس کے ساتھ، میں نے پہلے بھی کہا کہ جہاں تک PTI کے کارکن ہیں میرا تو بہت ہمدردی ہے ان کے ساتھ کہ یہ ہوا کیا ہے. ان کے جو لیگل ٹیم عدالت میں پیش ہوا، ان کو کہا گیا ایک دن پہلے کہ آپ ہمیں وہ کاغذات لے کر دے جس سے آپ نے فلاں ممبرز کو پارٹی سے آؤٹ کیا، جو بھی ان کا لیگل ڈاکیومنٹیشن تھا وہ نہ دے سکے. انہوں نے اپنا انٹر پارٹی الیکشن کروایا، وہ انٹر پارٹی الیکشن انہوں نے صحیح طریقے سے نہیں کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ جہاں پاکستان تحریک انصاف کے کارکن عدالت کو بلیم کرنا چاہتے ہیں، ان کے اپنے اندر دیکھنا چاہیے کہ کہاں کٹھائی ہوا، کس سے کٹھائی ہوا، جس سے اب ان کا اور ان کا جماعت کا نقصان ہو رہا ہے. جہاں تک یہ عدالت کا فیصلہ جسٹس فائز عیسیٰ صاحب نے بڑے واضح کیا جب سے وہ وزیر اعلیٰ کیا جب سے وہ چیف جسٹس بنا. ہی از بین ویری کلیئر کہ وہ سیاسی فیصلے نے قانون پہ عمل درآمد کرتے ہوئے فیصلے دیں گے. اگر جسٹس فائز عیسیٰ ایک سیاسی فیصلہ دینا چاہتے تھے تو وہ قانون کے ایک طرف رکھ کے ایک سیاسی فیصلہ دے سکتے تھے، مگر وہ یہ روایت توڑنا چاہ رہا تھا. جہاں تک قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کا کیس ہے، وہ کیس جسٹس فائز عیسیٰ صاحب ایک بار پھر سن رہا ہے. جہاں تک جنرل مشرف کا کیس تھا، اس کیس میں بھی قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اب اپنا فیصلہ سنا دیا ہے. میں لیگل تو ایکسپرٹ نہیں ہوں، مگر جہاں تک میں نے جو ٹی وی پہ دیکھا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ناانصافی ہے کہ پورا ملبہ وہ سپریم کورٹ پہ ڈالنا چاہ رہے ہیں. اس ایشو میں ان کے اپنے کٹھیاں ہیں. اب تو الیکشنز ہو رہے ہیں اور پاکستان کے عوام سے میرا یہی اپیل ہے کہ ہم نے اب اس موقع کو ضائع نہ ہونے دے. آپ کے پاس 2-3 ہفتے ہیں. میں جانتا ہوں کچھ لوگ مایوس ہوں گے، کچھ لوگ اپسیٹ ہوں گے، وہ چاہیں گے کہ شاید اس الیکشن میں وہ حصہ نہیں لینا چاہیں گے یا جو بھی ان کا رد عمل ہو. میرا اپیل یہ ہے کہ پاکستان کے عوام کو بھرپور تعداد میں اور پوری طریقے سے اس الیکشن میں حصہ لینا چاہیے. اب مقابلہ آپ صحیح کہہ رہے ہو، تیر اور شہر کا نشان کا نون لیگ کے درمیان ہوگا. اور میں تمام سیاسی جماعتوں کے کارکن سے اپیل کرتا ہوں، اس ملک میں رہنے والے ہر شخص سے اپیل کرتا ہوں کہ اب اپنا ووٹ ضائع نہ کریں.
اس الیکشن کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ تھے, تیر کے ساتھ تھے. انشاءاللہ تعالی ہم اس یہ جو چوتھی بار والا سازش ہے اس کو ناکام کروائیں گے. آپ سب کا بہت شکریہ. انشاءاللہ تعالی اب میں آپ کا M&A بننے جا رہا ہوں, تو ہمارا جو سٹنگز ہوں گے, ہمارا جو انٹریکشنز ہوں گے وہ بڑھتے رہیں گے. آپ سب کا بہت شکریہ.